तमाम देखने और सुनने वाले इस्लामी बहन भाइयों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई तो मेरा चैनल के एस नात वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। आज हम बात करेंगे हज़रत इमाम हुसैन के बारे में, ज़िक्र अहले बैत के हवाले से। कुर्बान जाऊँ उनके सब्र पर, उनकी सखावतों पर। अल्लाह तबारक व तआला उनके सदक़े करके हमें भी नेक अमल करने की तौफ़ीक अता फरमाए और पंचगाना नमाज अदा करने की तौफ़ीक अता फरमाए। आज बात करेंगे करबला में उनके सब्र की और हज़रत बीबी सकीना के सब्र की, कि उन्होंने किस तरह से कितनी मुश्किलात का सामना करके और किस तरह से सब्र के साथ अपने बाबा को जंग के मैदान में भेजा। हज़रत इमाम हुसैन के सामने 72 लाशों का ढेर था। 72 लाशों का ढेर, सामने बेटों की लाशें, इस तरफ भाइयों की लाशें, इस तरफ भतीजों और भांजों की लाशें और पीछे गुलामों की लाशें। और 72 लाशों के ढेर में खड़े होकर मेरे इमाम हुसैन अर्ज करते हैं, या अल्लाह तू राज़ी है तो कुर्बान जाऊँ रब्बे ज़ुल जलाल पे। मेरे अल्लाह तबारक व तआला की अर्श से आवाज़ आती है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, ए हुसैन 72 लाशों के दरमियान खड़ा होकर अभी भी रब की रज़ा पूछ रहा है, क्या तू राज़ी है? तो मेरे इमाम हुसैन अर्ज़ करते हैं, कि या अल्लाह तेरी इज़्ज़त जलाल की कसम, मैं अकबर से राज़ी, मैं असगर से राज़ी, मैं उस्मान से राज़ी, मैं कासिम से राज़ी, मैं अब्बास से राज़ी, मैं उमर से राज़ी, मैं सब बच्चों से राज़ी। या अल्लाह क्या तू राज़ी है? तो मेरे अल्लाह तबारक व तआला की आवाज़ आई। मेरे अल्लाह ने पूछा कि मेरी रज़ा पूछ रही है, तू तो मेरे नाम पे मर चला है, तू तो मेरी दीन पे मर मिट चला है, मेरे नाम पे मर चला है। मैं तुझ पे भी राज़ी और जो क़यामत तक तेरे नाम पे मरे मैं उस पे भी राज़ी, तो दिल न करेगा हम उम्मतियों का, दिल न करेगा हम प्यारे दीन में जो हम मुसलमान हैं हमारा, कि हम मेरे मौला हुसैन की सखावत और उनके सब्र पर मिट जाए। कुर्बान जाऊँ उनकी शान पर। उनकी शान तो मैं आपको क्या ही सुनाऊँ कि जिसको सोने के लिए भी सैयदा ज़हरा की गोद मुबारक मिली। उनकी शान क्या सुनाऊँ, जिन्होंने खेलना हो और खेलने के लिए मेरे आका के कांधे मुबारक मिले, जिन्होंने बैठना हो, सवारी करनी हो और सवारी के लिए मेरे मुस्तफ़ा के कांधे मुबारक मिले हों। उनकी शान में क्या सुना। अर्श कायनात की सबसे बुलंद तरीन जगह है। तो कुर्बाना जो मेरे मोहम्मद मुस्तफ़ा पर मेरे अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे महबूब को अर्श पे बुलाया तो कमली वाला अपने जूतों समेत अर्श पर चला गया। और जब याद आया, जब ध्यान गया कि जूतों समेत अर्श पे आ गया, तो मेरे अल्लाह तबारक व तआला की आवाज़ आई कि ऐ महबूब तू जूतों समेत ही अर्श पर आ जा। तो ये साबित हुआ कि जब मेरा मुस्तफ़ा कदमों से जूतों समेत अर्श पे चला गया तो इस बात को साबित हो गया ये बात कि मेरे आका के कदमों तले आकर हर चीज़ की बुलंदी ख़त्म हो, हर चीज़ की बुलंदी मेरे आका के कदमों तले है। तो फिर क्या ही शान सुनाऊँ मैं उस हुसैन की जो बैठा ही मेरे मुस्तफ़ा के कांधों पर, जिसको सवारी ही मेरे मुस्तफ़ा के कांधे मुबारक मिले हों। कुरान पाक में आता है कि एक संदूक के बारे में जिक्र किया गया है। कुरान पाक में एक संदूक के बारे में जिक्र किया गया कि एक संदूक, यहूदियों के पास एक संदूक थी, बनी इसराइल की जो कौम थी उसके पास एक संदूक थी, और वो उस संदूक को सामने रखते और कहते कि या बारी ताला इस संदूक के वसीले से बारिश बरसा, तो अल्लाह तबारक व तआला बारिश नाज़िल फरमा देता। तो अगर वह संदूक को सामने रखकर कहते कि या बारी ताला इस संदूक के वसीले से हमें बेटा अता फरमा दे, तो अल्लाह उनको बेटा अता फरमा देता।
اور اگر وہ اس صندوق کو سامنے رکھ کر کہتی کہ یا باری تعالیٰ اس صندوق کے وسیلے سے ہمیں جنگ میں فتح نصیب فرما دے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنگ میں فتح نصیب فرما دیتا۔ جب تک بنی اسرائیل یہودیوں کے پاس وہ صندوق رہی، وہ ان کے سر پہ ہمیشہ تاج رہا، اور جب ایک بادشاہ پختہ نسل کے جو بادشاہ تھے انہوں نے ان سے وہ صندوق لے کر زمین میں دفن کر دی، تو یہودی ذلت میں چلے گئے۔ تو یہودی جو ہیں وہ ذلت کی وادیوں میں چلے گئے۔ پھر انہوں نے بڑی کوشش کی وہ صندوق ہمیں مل جائے اور ہم پوری دنیا پہ راج کریں۔ انہوں نے بہت کوشش کی وہ صندوق ہمیں مل جائے، اور ہم اس صندوق میں ایسا کیا تھا کہ وہ اس کا وسیلہ دیتے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول فرما لیتا تھا۔ اللہ نے فرمایا اس صندوق کے اندر حضرت موسیٰ کے جوتے، حضرت ہارون کا امامہ، اس کے اندر من سلوا کے ٹکڑے تھے۔ دیکھو جس کے اندر حضرت موسیٰ کے جوتے ہوں اور یہودی جو دعا کرے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے، اور یقین جانیے جو میرے محمد مصطفیٰ جوتوں سمیت عرش پہ چلے گئے اور جو بیٹھا ہی ان کے کاندھوں پر ہو، ان کی شان کیا ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے وسیلے سے کیا نہیں دے گا۔ مانگو میرے مصطفیٰ کا وسیلہ دے کر، مانگو میرے مولا حسین، حسن بی بی فاطمہ الزہرا، مولا علی کا وسیلہ دے کر، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیسی عطا نہیں فرماتا۔ ایک دن جبرائیل آئے اور کہنے لگے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ میں اللہ کی وحی لے کے آیا ہوں۔ تو قربان جو میرے آقا کی شان پر، میرے آقا نے کہا کہ جبرائیل ہمیشہ رب کا پیغام لے کے آتا ہے، کبھی میرا بھی پیغام لے جایا کر۔ تو جبرائیل کہنے لگے یا رسول اللہ حکم کیجئے۔ تو میرے آقا نے فرمایا جبرائیل جاؤ میرے رب سے پوچھ کے آؤ کہ اللہ تیرا محبوب پوچھ رہا ہے کہ تجھے کائنات میں کون سی جگہ سب سے زیادہ پسند ہے، کون سی جگہ اچھی لگتی ہے اور کون سی جگہ بری لگتی ہے۔ جبرائیل گیا اور جب واپس آیا تو میرے مصطفیٰ نے پوچھا تو جبرائیل کہنے لگا یا رسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے محبوب کو بتا دو کہ مجھے دنیا میں مسجد سب سے زیادہ پیاری لگتی ہے اور بازار برے لگتے ہیں۔ اچھی جگہ مسجد لگتی ہے اور بازار بری جگہ لگتی ہے۔ یقین جانیے جو رب کو اچھی لگتی ہے آج ہم نے انہیں مسجدوں کو ویران کر دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے جتنے بھی اسلامی بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو مسجدوں میں جا کے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب اسلامی بہنوں کو گھر کے اندر رہ کر، پردے کے اندر رہ کر نماز پڑھنے کی اور عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جبرائیل میرے محبوب سے جا کر کہہ دے کہ مجھے اچھی جگہ مسجد لگتی ہے اور بری جگہ بازار لگتے ہیں۔ اور جب جبرائیل نے آ کر میرے مصطفیٰ سے کہا تو میرے مصطفیٰ نے جب اپنی پیاری سی نگاہیں اٹھا کر جبرائیل کی طرف دیکھا تو جبرائیل کے بال بکھرے ہوئے، رنگ زرد ہو گیا اور جبرائیل کا پورا حلیہ ہی بگڑا ہوا۔ تو میرے مصطفیٰ نے پوچھا کہ جبرائیل یہ تو نے اپنی حالت کیا بنا رکھی ہے؟ تو جبرائیل کہنے لگا یا رسول اللہ میں ہر دفعہ اللہ کا پیغام آپ کے پاس لے کے آتا ہوں، آج میں پہلی مرتبہ رب کے محبوب کا پیغام اس کے پاس لے کر گیا تھا۔ اور یا رسول اللہ جب میں آپ کا پیغام رب کے پاس لے کر گیا تو سدرۃ المنتہا کے مقام پر میں نے جا کے کہا کہ یا باری تعالیٰ تیرے محبوب کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ تو اللہ نے کہا جبرائیل نزدیک آ جاؤ۔ کہنے لگا یا رسول اللہ جب میں نزدیک چلا گیا تو اللہ نے کہا جبرائیل اور نزدیک آ جاؤ۔ جب میں اور نزدیک چلا گیا تو اللہ نے کہا جبرائیل اس سے بھی زیادہ نزدیک آ جاؤ۔ کہنے لگا یا رسول اللہ جب میں اتنی نزدیک چلا گیا کہ میری اور رب کے درمیان میں 70,000 پردوں کا فرق رہ گیا، تو جب میں اتنا نزدیک چلا گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور جو تھا وہ میں برداشت نہ کر سکا اور میری یہ حالت ہو گئی۔ یقین جانیے اے ایمان والو، جو جبرائیل میرے مصطفیٰ کا پیغام لے کر رب تک گیا اور اس کی یہ حالت ہو گئی، اور جو بیٹھا ہی میرے مصطفیٰ کے قدم مبارک پر ہوگا اس کی شان کیا ہوگی؟ جو بیٹھا ہی میرے مصطفیٰ کے کاندھوں مبارک پر ہوگا اس کی شان کیا ہوگی؟ کہتے ہیں خیر البشر کی آنکھ کا تارا حسین ہے، خیر البشر کی آنکھ کا
امام حسین کی شان کے حوالے سے اگر میں ان کی شان کا ذکر کروں نا تو یقین جانیے میری آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی، ان کا ذکر پاک ختم نہیں ہوگا۔ تو حضرت محمد مصطفیٰ مدینے کی گلی میں جا رہے ہیں۔ ایک دفعہ میرے حضرت محمد مصطفیٰ مدینے کی گلی میں جا رہے ہیں اور ایک بچہ کھیل رہا ہے، تو میرے مصطفیٰ نے اس بچے کو اٹھایا اور اپنے سینے سے لگایا اور اس کے ماتھے کو چوما، اور صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے اس بچے کو اٹھا کر اتنا پیار کیا اور اس کے ماتھے کو کیوں چوما؟ اور میرے مصطفیٰ نے اس بچے سے کہا کہ میں تب تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک تو اور تیرے والدین جنت میں نہ چلے جائے۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو قربان جاؤ میرے مولا حسین کی شان پر، میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دن میں مدینے کی گلی میں سے گزر رہا تھا اور امام حسین گزر رہے تھے، اس کے پیچھے یہ بچہ جا رہا تھا اور اس کے پیچھے میں جا رہا تھا۔ میرے مصطفیٰ نے فرمایا کہ حسین کو نہیں پتا تھا بچہ اس کے پیچھے آ رہا ہے، اس بچے کو نہیں پتا تھا کہ میں اس کے پیچھے آ رہا ہوں۔ میں کیا دیکھتا ہوں کہ جہاں پہ میرے حسین قدم رکھتے اور قدم اٹھاتے یہ بچہ اس جگہ کو، اس مٹی کو، اس زمین کو بوسہ دیے جا رہا تھا۔ قربان جاؤں تو میں کیسے نہ کہوں کہ جب تک میں تب تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک یہ بچہ اور اس کے والدین جنت میں نہ چلے جائیں۔ میرے آقا نے فرمایا جہاں میرا حسین قدم رکھ کر اٹھاتا تھا یہ بچہ اس جگہ کو چوم لیتا تھا۔ قربان جاؤں میرے امام حسین کی شان پر دیکھیے، تو اس کے ماں باپ اور یہ جنت میں جائیں گے تو کیا کہتے ہیں؟ خیر بشر کی آنکھ کا تارا حسین ہے، خیر البشر کی آنکھ کا تارا حسین ہے، زہرا کے دل آرام مدلارا حسین ہے، زہرا کے دل آرام مدلارا حسین ہے، ہر دور میں حسین ضرورت ہے وقت کی، ہر دور میں حسین ضرورت ہے وقت کی، ہر قوم کہہ رہی ہے ہمارا حسین ہے، ہر قوم کہہ رہی ہے ہمارا حسین ہے۔ سبحان اللہ۔ اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنتی جنت میں چلے جائیں گے، دوزخی دوزخ میں چلے جائیں گے، اور پھر جنت دوزخ سے پوچھے گی کہ تیرے پیاس کیا ہے، اور پھر دوزخ جنت سے پوچھے گی کہ تیرے پاس کیا ہے، اور جنت دوزخ سے پوچھے گی کہ تیرے پاس کیا ہے، اور پھر دوزخ کہے گی کہ دیکھ میرے پاس آج بڑے بڑے بادشاہ ہیں۔ دوزخ بولے گی تیرے پاس کیا ہے، دوزخ جنت سے بولے گی کہ تیرے پاس کیا ہے، اور جنت دوزخ سے بولے گی کہ تیرے پاس کیا ہے، اور دوزخ کہے گی آج میرے پاس بڑے بڑے بادشاہ ہیں، آج نمرود میرے پاس ہے، آج فرعون میرے پاس ہے، آج حمان میرے پاس ہے، جنت تیرے پاس کیا ہے؟ تو اللہ فرمائے گا ہے جنت اس دوزخ سے کہتے کہ تیرے پاس بڑے بڑے بادشاہ ہیں پر میرے پاس حسن اور حسین ہے۔ قربان جاؤں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ جنت تو دوزخ سے کہہ دے بے شک تیرے پاس بڑے بڑے بادشاہ ہیں پر میرے پاس حسن اور حسین ہیں۔ ہم روز 5 وقت کی نماز پڑھ کر رب سے جنت مانگتے ہیں، ارے اے ایمان والو اس جنت کا کیا کہنا جو روز میرے رب سے حسین مانگتی ہے، جو روز میرے رب سے حسین مانگتی ہے۔ قربان جاؤں پھر اگر کربلا کے حوالے سے بات کی جائے، ذکر اہل بیت کے حوالے سے بات کی جائے تو کربلا کا جو میدان ہے، جو ان کا ذکر ہے وہ اتنا پیارا ہے، وہ اتنا بڑا ذکر، اتنا لمبا ذکر ہے کہ ہم کرتے جائیں ان کا ذکر ختم ہونے والا نہیں۔ کہتے ہیں اہل بیت کا ذکر ایک ایسی کستوری ہے جس کو ہم جون چھیڑیں گے وہ بڑھتا جائے گا، کبھی ختم ہونے والا نہیں۔ تو جب میرے حضرت
इमाम अली असगर की शहादत हुई तो मेरे इमाम हुसैन जब मेरे अली असगर को गोद में उठाया और जब उनकी गर्दन में से तीर पार चला गया तो मेरे इमाम हुसैन ने पकड़कर खींच कर तीर उनकी गर्दन से बाहर निकाला। और जब मेरे इमाम अली असगर को लेकर खैमे में आए तो 7 साल की मेरे मौला हुसैन की बेटी बीबी सकीना वो मेरे अली असगर को गोद में उठाती है और अपना दुपट्टा उनके चेहरे पर दे देती है और कभी उठाकर इस खेमे में जाती है, कभी उठाकर उस खेमे में जाती है। तो हजरत ज़ैनब पूछती है कि सकीना तो क्या कर रही है? तो सकीना कहती है फूफी जान 3 दिन हो गए हैं, अली असगर मेरा प्यारा भाई 3 दिन से प्यास में, शदीद प्यास में रो रहा था। आज बाबा इसको पानी पिलाकर लाई है, इसलिए इसको सुकून की नींद आ गई है। तो मैं ये कह रही हूँ कि मेरा भाई कहीं नींद से उठ ना जाए, इसलिए मैं इसको लेकर झूले दे रही हूँ। कभी तो सकीना कहेगी कि फूफी जान मेरा भाई 3 दिन से प्यासा था और रो रहा था, आज बाबा जान इसे पानी पिला कर लाई है, तो मैं अपने भाई को झूले दे रही हूँ, कहीं इसकी नींद खराब ना हो जाए। देखिए मेरे प्यारे इस्लामी बहन भाई, उस वक्त उन खैमों का मंजर क्या होगा, उन करबला के मैदान का मंजर क्या होगा जब सकीना ने इतनी बात की होगी। और मेरे मौला हुसैन ने अपने नन्हे अली असगर को अपनी गोद में लिया और कहा कि मैं सुबह से अपनी शहीदों की बोटियां उठा रहा हूँ, मैंने अभी तक किसी की कब्र नहीं बनाई, मेरा दिल करता है नन्हे अली असगर मैं तेरी कब्र इस करबला के मैदान में बना दूँ। और जब मेरे मौला हुसैन मेरे अली असगर की कब्र बनाते हैं, इतनी तपती रेत, इतनी शदीद गर्मी के अंदर जब रेत में कब्र खोदते हैं और जब मेरे अली असगर को कब्र के अंदर लेटाते हैं तो उनका दिल नहीं करता गर्म तपती रेत अपने बेटे के चेहरे पर डालने के लिए। तो जब वो अपने बेटे की कब्र मुबारक बना देते हैं और मदीने की तरफ देखती हैं और कहते हैं कि ऐ फिजाओ, ऐ हवाओ, जब तुम मदीने में जाओ तो मेरे नाना जान से कहना कि मेरा हाल देखिए, मेरे नाना जान को मेरा हाल सुनाना। ऐ फिजाओ, ऐ हवाओ, जब मदीने से तुम्हारा गुजर हो तो मेरी नानी को मेरा हाल सुनाना। और यकीन जानिए जब मेरे इमाम हुसैन का जाने का वक्त आया और जब वो अपने खैमे से बाहर निकले, जब बाहर निकले और घोड़े पर सवार होने के लिए तैयार हुए तो पीछे से उम्मे रुबाब आवाज़ लगाती हैं और कहती हैं ऐ हुसैन आपको प्यारे नाना जान का वास्ता है, अभी ना जाइएगा। तो मेरे इमाम हुसैन पलट कर वापस आते हैं और उम्मे रुबाब आवाज़ लगाती है कि इमाम हुसैन सकीना बेहोश हो चुकी है। और जब मेरे इमाम हुसैन पलट कर वापस आती हैं और सकीना को अपनी गोद में लेते हैं और कहते हैं कि बेटी उठ जा, आखिरी लम्हात में अपने बाबा को देख ले, लेकिन सकीना को होश नहीं आती और बाहर से मेरे इमाम हुसैन को आवाज़ आती है। तो मेरे इमाम हुसैन मेरी बीबी सकीना को ज़ैनब की गोदी में डालते हैं और कहते हैं कि ज़ैनब मेरी बेटी की माँ भी बन जाना और बाप भी बन जाना, इसको कभी बाप की कमी महसूस ना होने देना। इतनी बात करते हैं और मेरे इमाम हुसैन चलते हैं और जब अपने घोड़े पर सवार होते हैं और घोड़ा चलता नहीं रुक जाता है, मेरे इमाम हुसैन कहते हैं मैं जानता हूँ तू भी लाशों का ढेर उठा कर थक चुका है, लेकिन अब तू मुझसे बेवफाई मत करना, मुझे आखिरी मर्तबा करबला के मैदान तक ले जाना। तो यकीन जानिए घोड़ा रोकर मेरे रब से दुआ करता है कि या अल्लाह जहाँ पे इब्राहिम तुझ छुरी को बोलने का हुक्म दे सकते हो वहाँ पे चंद लम्हात के लिए मुझे भी ज़बान दे दीजिए, मैं भी बोलकर अपने इमाम हुसैन से कहना चाहता हूँ। और देखिए जब मेरे अल्लाह तबारक व तआला ने घोड़े को ज़ुबान दी तो कहने लगा या मौला, अगर किसी ने अपना कुत्ता भी पाला हो तो वो भी वफादार हो जाता है और मालिक से वफा नहीं पाता है। आप तो फिर मेरे इमाम हुसैन है, आपकी वफा से मैं कैसे भी वफाई कर सकता हूँ। जब इतनी बात की तो इमाम हुसैन जब घोड़े को फिर से कहा कि चलो रुक क्यों गई हो, इमाम हुसैन एक दफ़ा पलट कर पीछे खेमे की तरफ तो देखिए। और जब मेरे मौला इमाम हुसैन पलट कर खेमे की तरफ देखती हैं और बीबी सकीना अपने नन्हे हाथ खेमे में से निकाल कर हाथ जोड़ कर रो रही है और कह रही है कि बाबा मत जाना। और मेरे इमाम हुसैन घोड़े से नीचे उतरते हैं और आकर अपनी सकीना को गले से लगा लेते हैं और कहते हैं कि बेटा मुझे जा लेने दो, और रोकर अपने बाबा जान के सीने से लिपट जाती
है और कहती है कि बाबा आप मत जाना, मैं आपके बगैर रह नहीं सकती। तो मेरे इमाम हुसैन कहते हैं कि सकीना तो मेरे जिगर का टुकड़ा है, मैं तो मेरे जिगर का टुकड़ा है, मुझे जा लेने दे। तो हजरत सकीना कहती है कि बाबा जान अगर आप चले गए तो मैं किसके साथ सोऊंगी? तो मेरे इमाम हुसैन कहते हैं कि सकीना तो अपनी अम्मी के साथ सोएगी। तो कहने लगी कि बाबा जान अम्मी के साथ तो अली असगर सोता है। तो मेरे इमाम हुसैन कहने लगे कि सकीना ये तो मदीने की बात है, करबला में आकर कानून बदल चुके हैं, करबला में आकर बात बदल चुकी है। अब तेरा अली असगर तेरा भाई तपती रेत के अंदर सो रहा है, मैं चला जाऊंगा तू अपनी अम्मी के साथ सोएगी। तो बीबी सकीना रोती है और चीखें मार कर अपने बाबा जान के गले से लिपट जाती है और कहती है बाबा जान मुझे एक बात बताइए, ये यतीम कौन होते हैं? तो मेरे इमाम हुसैन कहते हैं तू क्यों पूछती है? तो कहने लगी कि बाबा जान कैमे में सब लोग कह रहे हैं कि सकीना तो यतीम होने वाली है। तो हजरत इमाम हुसैन कहते हैं कि जिनके बाप दुनिया से चले जाते हैं वो यतीम हो जाते हैं। तो हजरत सकीना लिपट जाती है बाप के जिस्म से, बाप के गले से लिपट जाती है, सीने से लिपट जाती है और कहती है बाबा जान आप मत जाइए, मैं यतीम नहीं होना चाहती। तो बाप कहता है कि बेटा तू मुझे बहुत प्यारी है सकीना, लेकिन क्या करूं तुझसे प्यारा मेरे नाने का दीन है। और फिर मेरे इमाम हुसैन हजरत ज़ैनब को आवाज़ लगाते हैं और कहते हैं ज़ैनब ले जा मेरी बच्ची को यहाँ से, मैं जा रहा हूँ। और मेरी बच्ची की परवरिश में ऐसे करना कि उसे कभी बाप की कमी महसूस ना हो। और जब हजरत ज़ैनब आती हैं और सकीना को उसके बाबा से छुड़वाती हैं, यकीन जानिए अगर किसी के वालिद काम पर जा रहे हो और बच्चा लिपट जाए और बाप के पाँव और बाप के टांगों से लिपट जाए और जाने ना दे, हालांकि पता होता है कि बाप ने शाम को वापस आ जाना है, तो उस बच्ची उस सकीना का क्या आलम होगा जिसको पता था कि उसके बाप ने वापस नहीं आना। तो मेरी बीबी ज़ैनब जो है वो हज़रत सकीना को अपने गले से लगाती हैं और लेकर खेमे में जाती हैं। और इमाम हुसैन घोड़े पर सवार होते पीछे अपनी सकीना को रोता छोड़ जाते हैं।